अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हुसनैन हैदर। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के मौजूदा हालात पे कि जो इस वक्त बहुत ही नागुज़ीर हैं और बहुत ही बुरे हालात चल रहे हैं मुल्क पाकिस्तान के। आप देखें कि एक हवस है, इक़्तिदार, जिनके अंदर इक़्तिदार की हवस भरी हुई है और वो इसी इक़्तिदार को हासिल करने के लिए क्या क्या कर रहे हैं। आप कुल्ली तौर पे देखें और ख़ुसूसन इन हालात में कम अज़ कम हम आवाम को ये चीज़ पता चल जानी चाहिए कि ख़ुद मुल्क पाकिस्तान में जमहूरी निज़ाम नहीं है। आप देखें कि ये तो पहले की बात है, जबकि हमें बताया जाता है कि जमहूरी निज़ाम है, दरहाली के हकीकत में जमहूरी निज़ाम नहीं है। आप देखें शुरू में ही जमहूरी निज़ाम नहीं है, आमरीत ही है, बादशाहियत ही है। और लेकिन इस वक्त जो हालत बनी हुई है, जिस तरह वो ट्रंप ने जमहूरियत को रियान किया, बताया कि ये जमहूरी निज़ाम असल में जमहूरी निज़ाम नहीं है, और खुल के उसने अपने जाने से पहले ऐसे हालात पैदा किए। तो पाकिस्तान में भी आजकल आप देखें कि वैसे के वैसे ही हालात हैं कि ख़ुद ये जमहूरी निज़ाम, जिसको ये जमहूरी जमहूरी कह रहे थे, अभी खुल के मंज़र आम पे आ गया है कि ये जमहूरी नहीं है बल्कि ये छुपी हुई आमरीत है। और आप देखें कि ये इक़्तिदार के भूखे दौड़ दौड़ के जाते हैं इक़्तिदार को हासिल करने के लिए, और जो हम आवाम हैं वो फ़कत इस्तेमाल हो जाती हैं। आवाम फ़कत इस्तेमाल हो जाती है, कभी उस झंडे के नीचे, कभी उस झंडे के नीचे, कभी उस नारे के पीछे, कभी इस नारे के पीछे, और दौड़ दौड़ के हम अपना वक्त ज़ाया करते हैं। दरहाली कि आप देखें कि इन्हीं जलसों में, इन्हीं जलूसों में, इन्हीं रैलियों में कितने ऐसे अफराद हैं कि जिनका घर फ़कत बामुश्किल से चल रहा है, कि जिनकी आमदन रोज़ाना की 1000 है, 1200 है, 1500 है। आप देखिए कि इतनी आमदन है और ये सब कुछ छोड़ छाड़ के फ़कत एक नारे के ऊपर, एक झंडे के ऊपर, कि एक फ़कत इस आस के ऊपर कि ये हमें, इस बोल के ऊपर कि ये हमें आज़ादी दिलाएंगे, वो हमें आज़ादी दिलाएंगे, ये हमारी माशी हालत दुरुस्त करेंगे। जबकि ऐसा नहीं है। ये हुक्मरान ना हमारी माशी हालत दुरुस्त करेंगे, ना इक़्तिसादी, और ख़ुद ना ही हमारा तालीमी निज़ाम दुरुस्त करेंगे। और ये ख़ुद आप देखें कि ख़ुद आवाम को ऐसे हालात पैदा करके मजबूर कर रहे हैं। ये तो बाकायदा दुरुस्त क्या करेंगे, ये तो बाकायदा बिगाड़ के मजबूर कर रहे हैं। आप देखें कि जिसके मसलन घर के 11 अफराद हैं, 7 अफराद हैं, 8 अफराद हैं, और उसकी आमदनी जनाब अली 500, 600, 1000, 1200, 1500 है, तो आप देखें कि इस पैसों में कहाँ एक घर का चूल्हा जलता है, और वो भी कभी लगती है दिहाड़ी और कभी नहीं लगती। तो आप देखें कि ये खुद फिर मजबूर, ये शख्स मजबूर है कि कहीं जाके चोरी करे, या कहीं जाके डकैती करे, या किसी और हराम तरीके से माल को कमा के ले आए, पैसे को कमा के ले आए, ताकि वो अपने घर का चूल्हा जला सके। तो आप देखें कि ये तो सिस्टम ही ऐसा बना रहे हैं, हालात ही ऐसे करते जा रहे हैं कि हमारी आवाम खुद मजबूर हो हराम खाने पर, खुद मजबूर हो चोरी करने पर, खुद मजबूर हो डकैती करने पर। यानी ये खुद हालात पैदा करके किसी की इज़्ज़त को महफूज नहीं करना चाहते, बल्कि नामहफूज कर रहे हैं। तो हमें चाहिए कि हम इनके पीछे ना दौड़ें। और अभी तो हमें जबकि खुल के वाज़िया हो चुका है कि ये जमहूरी निज़ाम नहीं है, जिसको हम जमहूरी जमहूरी, जबकि खुद हम तो आप देखें कि हमें खुद जमहूरियत का भी नहीं ख्याल होना चाहिए। अगर हम कहें कि जमहूरी है, तो अगर आप जमहूरी समझते हैं तो जमहूरियत का ये हाल है कि जो ना ही आपको इज़्ज़त की 2 टाइम का खाना दे सकता है, ना ही आपके बच्चों को तालीम दे सकता है ये निज़ाम, और ना ही आपकी इज़्ज़त को महफूज रख सकता है। किसी की इज़्ज़त भी पाकिस्तान में आप खुद देखें कि जबकि महफूज नहीं है, हालात ऐसे हैं। तो आप देखें कि हम खुद आवाम क्यों नहीं सोचते। अगर ये नारा लगा रहा है तो ये भी जमहूरियत का नारा लगा रहा है, जमहूरियत की तरफ से ही हमें आज़ादी देंगे, और जो बैठे हैं वो भी हमें जमहूरियत की तर्ज पे रह कर ही हमें आज़ादी देना चाहते हैं। तो इतने अरसे में हमने जमहूरी निज़ाम को तो आज़मा लिया है,
تو ابھی تو ہمیں پتہ چل جانا چاہیے کہ یہ نظام اس قابل نہیں ہے کہ ہمیں آزادی دلائے، مثلا ہمیں حفاظت دے، ہمارا تعلیمی نظام درست کرے، تو ہمیں کیوں نہ کہ ہم اس نظام سے ہی انکار کر دیں کہ ہم اس نظام کو چاہتے ہی نہیں ہیں، جو بھی ہو اس کا پرچار کرنے والا، جو بھی یعنی من جو بھی ہو اس نظام کا پرچار کرنے والا، تو ہمیں کم از کم ان حالات میں تو شعور سے کام لینا چاہیے، عقل سے کام لینا چاہیے کہ ہم کہیں کہ یہ نظام ہمیں نہیں چاہیے، کہ چاہے جو بھی اس کا جھنڈا اٹھاتا ہے، پرچم اٹھاتا ہے کہ ہم اسی نظام سے ہی آپ کو کیا کریں گے، آزادی دلائیں گے، سب کچھ مہیا کریں گے، تو وہ ایک جھوٹی بات ہے، جبکہ اتنا عرصہ گزر چکا ہے، آپ خود دیکھیں کہ اور آپ نے آزما لیا کہ یہ ایسا ناکارہ نظام ہے کہ جس سے ہمیں کوئی ابھی امید نہیں لگانی چاہیے، چونکہ یہ ہمیں کوئی چیز بھی مہیا بھی نہیں کر سکتا۔ تو کیا بجائے کہ ہم جس گھر کا چولہا بھی مشکل سے چلتا ہے اور وہ جلس و جلوس میں بھاگ دوڑ کر رہا ہے اور حمایت بھی کر رہا ہے، اور اسی حمایت میں آپ دیکھیں کہ اگر خود معاشرے کے اندر، گھر کے اندر، رشتہ داروں میں اگر وہ اس کا رشتہ دار کسی اور پارٹی سے تعلق رکھتا ہے تو یہ اس سے دلی طور پہ قداوت پیدا کر لیتا ہے کہ یہ مثلا میرا مخالف ہے، اور آپس میں ناراضگیاں بنا لیتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ یہ حالات اس حد تک گزر چکے ہیں کہ بھائی اور بھائی آپس میں لڑے ہوئے ہیں، چونکہ وہ کسی اور پارٹی کے ساتھ تعلق رکھتا ہے اور میں کسی اور پارٹی سے تعلق رکھتا ہوں، تو گویا ایک طرح کی دشمنی آپس میں پیدا کر لیا، جبکہ دونوں کا کچھ حاصل نہیں ہوگا، چاہے وہ جس پارٹی کا پرچار کر رہا ہے، اس کا ساتھ دے رہا ہے، اس کو بھی کچھ، چونکہ وہ جو پارٹی ہے وہ بھی اسی نظام کا پرچار کر رہی ہے، جمہوری نظام کا پرچار کر رہی ہے، جبکہ حقیقت میں جمہوری نظام بھی نہیں ہے، جبکہ ابھی تو کھول کے واضح ہو چکا ہے کہ ایک قسم کی آمریت ہے، نہ کہ جمہوری نظام ہے، یعنی عوام کا نظام ہے۔ اور اس دوسری طرف جو دوسری پارٹی کو مثلا سپورٹ کر رہا ہے، تو وہ بھی جو پارٹی کو سپورٹ کر رہا ہے وہ بھی اسی نظام کو پرچار کر رہی ہے، تو دونوں کو کچھ حاصل نہیں ہونے والا۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم گریز کریں ان کاموں سے، ان جیسی فعالیت میں جا کے اپنا وقت کو ضائع کریں خود سے۔ یہ سیاستدان، یہ نظام ہمیں کوئی چیز بنا کے نہیں دے گا، اور نہ ہی ہمارا کوئی نظام درست کرے گا، نہ ہی ہماری حالت درست کرے گا۔ انہیں کیا غرض ہے؟ یہ فقط اقتدار کے بھوکے ہیں، اور ان کے مفادات ہوتے ہیں، جب ان کو مفاد مل جاتا ہے تو ان کو عوام بھول جاتی ہے۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم ان سے دور رہیں، اور خصوصاً اس نظام سے ہی ہم اعلان برات کریں کہ ہمیں ایسا نظام نہیں چاہیے، اور اگر کم از کم اگر یہ نہیں کر سکتے تو کم از کم اپنا وقت ضائع نہ کریں ان کے پیچھے بھاگ دوڑ میں، ان کے جلسوں میں، ان کے جلوسوں میں، ان کے ریلیوں میں۔ اپنی ہی محنت کریں، اور اپنی ہی محنت جب خود ہی ہمیں یہ طے بات ہے کہ یہ ہمیں کچھ نہیں دینے والے، تو ہم خواہ مخواہ کیوں ان کے پیچھے وقت کو ضائع کریں؟ اپنا وقت بچائیے اور اپنی ہی طرف، اور خود اپنے اندر شعور پیدا کیجیے، اور ان کی طرف نہ دیکھیے کہ یہ ہماری کوئی مدد کریں گے یا ہماری کوئی مدد نہیں کریں گے، یہ فقط اقتدار کے بھوکے ہیں اور انہیں کوئی غرض ہم سے نہیں ہے۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اندر شعور پیدا کر کے ان کی کسی فعالیت میں کسی چیز کا حصہ نہ بنیں، اور خود ہی اپنے حالات کو درست کرنے کی کوشش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔